हिना बेड के साथ नीचे गिरी हुई थी और उसके मुंह से झाग निकल रही थी। एक सेकंड की भी देर किए बगैर वो दोनों भागते हुए हिना के पास पहुंची थीं। बहुत मुश्किल से उसे उठाकर बेड पर लाते इस्माइल के कहने पर हफ्सा जल्दी से बाहर की तरफ बढ़ी थी। हिना के बेड पर रखा दवाइयों का बॉक्स देखकर अजमल समझ गई थी कि हिना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर चुकी है। गांव के हॉस्पिटल से डॉक्टर और नर्स के साथ बाकी ज़रूरी मेडिकल इक्विपमेंट मंगवाए गए थे क्योंकि हिना की शहर ले जाने वाली हालत नहीं थी। थोड़ी देर में हवेली में सबको पता चल चुका था कि हिना ने खुदकुशी की कोशिश की है। सब लोग ही शौक में होने के साथ साथ इस बात पर भी हैरतज़दा थे कि आखिर हिना ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया। हिना से किसी को भी इस बात की उम्मीद न थी। हफ्सा और आफसाबा बेगम का रो रो के बुरा हाल था। हाजरा बेगम ने आहन को भी इत्तला कर दी थी कि आकर अपनी लाडली बहन के कारनामे देखे। अजमल की बहुत कोशिशों से काफ़ी देर बाद जाकर कहीं हिना की हालत ख़तरे से बाहर हुई थी। हिना, तुमने ये क्या हरकत की है? तुमने एक बार भी मेरे और अम्मी के बारे में नहीं सोचा, और भैया, उनको कैसा लगेगा तुम्हारी इस हरकत का सुनकर? हफ्सा ने हिना को होश में आते देखकर रोते हुए पूछा। लेकिन हिना अभी खुद को किसी से भी नजरें मिलाने के काबिल नहीं समझ रही थी। मलिक ज़ीशान के रोज़ के फ़ोन कॉल्स ने इसे ज़हनी तौर पे इतना टॉर्चर कर दिया था कि ख़ुद को ख़त्म करने के अलावा इसे और कोई हल समझ ही नहीं आया था। ओके, मत बताओ मुझे कुछ, अभी आहान भाई थोड़ी देर में पहुँच रहे हैं, वो खुद ही तुमसे सब पूछ लेंगे। हफ्सा की बात पर हिना ने भीगी आंखें उठाकर उसकी तरफ देखा था। हफ्सा, बस करो, पहले उसकी तबीयत ठीक नहीं है और तुम इसे मज़ीद परेशान मत करो। जाओ, यहाँ से आराम करने दो अब उसे। अजमल ने हिना की हालत देखते हफ्सा को बाहर जाने का कहा था, जिस पर हफ्सा खामोशी से वहाँ से निकल गई थी। आन ने जैसे ही हवेली में कदम रखा, बगैर किसी से सलाम दिया कि सीधा हिना के कमरे की तरफ बढ़ा था। उसको इतने गुस्से में जाता देखकर हाजरा बेगम और बाकी सब भी उसकी तरफ आए थे। अजमल, जो हिना को दवा देकर हटी थी, ज़ोर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उधर मुतवज्जा हुई थी। हिना भी आन को अंदर आता देखा फ़ौरन अब अपनी जगह से उठती सीधी हुई, लेकिन आन ने उससे कोई बात पूछे बगैर एक ज़ोरदार थप्पड़ उसकी गाल पर रसीद किया था। हिना औंधे मुंह में बेड पर जा गिरी थी। आन, ये आप क्या कर रहे हैं? इसकी तबीयत ठीक नहीं है। सब अच्छे से वाकिफ़ थे आन के गुस्से से, इसलिए खामोशी से अपनी अपनी जगह खड़े रहे थे। लेकिन हिना की हालत के मद्देनज़र अजमल खामोश ना रह पाई थी। अजमल, तुम नहीं जानती ये खबर सुन के मेरी क्या हालत हुई है। अगर इस बेवकूफ़ लड़की को कुछ हो जाता तो बहुत अफ़सोस हो रहा है मुझे खुद पर कि मेरी लाडली बहन ने अपनी परेशानी मुझसे डिस्कस करने की बजाय अपने आप को ख़त्म करना बेहतर समझा। इसे मुझ पर इतना भरोसा नहीं था कि मुझसे एक बार अपनी प्रॉब्लम शेयर करती। आन गुस्से और परेशानी और दुःख के मिले-जुले जज़्बात के साथ बोला, भैया प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मैं जानती हूँ मैंने बहुत गलत किया, लेकिन मुझे और कुछ समझ नहीं आ रहा था। आप नहीं जानते मेरी ज़िंदगी में आपका क्या मुकाम है। मैं किसी सूरत आपको तकलीफ़ में नहीं दे सकती थी। हिना बेड पर सर झुकाए बैठी रोते हुए बोली, जब आहन समेत बाकी सभी उसकी बात पर चौंके। क्या मतलब है तुम्हारी इस बात का? आहन खड़े तेवर से घूरता हुआ बोला, जब हना अपने कहे अल्फाज पर गड़बड़ाई थी, उसकी समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। हिना, एक सेकंड के अंदर बोलो, तुम्हारी इस हरकत की असल वजह क्या है? अगर मज़ीद कोई झूठ बोलने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आन की सर्द आवाज़ पर हिना ने काँपते हाथों से माथे पर आया पसीना साफ़ किया था और एक नज़र कमरे में मौजूद तमाम नफूस पर डाली थी। मलिक ज़ीशान मुझे कुछ टाइम से फ़ोन करके धमकियाँ दे रहा है। वो कहता है मैं किसी को बताए बगैर हवेली से फ़रार होकर उसके पास चली जाऊँ। अगर मैंने आपको या किसी को भी बताया तो वो आपको जान से मार देगा। इसलिए मुझे बहुत डर लग रहा था कि कहीं वो आपको नुकसान ना पहुँचाए, इसलिए मैंने खुद को ही ख़त्म करना चाहा। हिना की बात सुनकर आहन के अलावा वहाँ मौजूद तमाम अफराद को जैसे सांप सूंघ गया था। इस बेगैर शख्स की इतनी हिम्मत, मेरी बहन को टॉर्चर करेगा। पिछली बार तो बच गया था, लेकिन इस बार ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा मैं इसे। आहन का दिल चाह इन दोनों भाइयों के टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों के आगे डाल दे। वो हिना की मज़ीद कोई बात सुने बगैर बाहर की तरफ बढ़ा था। आहन, रुको, इस तरह करने से नुकसान के अलावा कुछ हाथ नहीं आएगा। सबसे पहले हाजरा बेगम ही होश में आती आहन के पीछे भागी थी। आहन, रुक जाओ, हसनैन रज़ा मीर के सामने आते बोले, अ, बाबा, आपके इस सुलह सफ़ाई वाले तरीक़ों ने उन्हें इतना सर चढ़ा दिया है कि वो इस हद तक पहुँच चुके हैं। आन उनकी कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं था। मैं जानता हूँ आन, मुझे इस मामले में इतनी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए थी, लेकिन अब कुछ ही नहीं बिगड़ा, उनको किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। लेकिन ये जो तुम करने जा रहे हो वो गलत है। वो लोग यही तो चाहते हैं कि हम जज्बात में आकर कोई ऐसा कदम उठाएँ। हसनैन साहब उसको इस तरह मुल्कों के डेरे पर नहीं जाने देना चाहते थे। हाजरा बेगम भी पास खड़ी मुसलसल रोए जा रही थी। वो अपने बेटे को खोने की हिम्मत नहीं रखती थी
اور جانتی تھیں اگر آہن اس طرح وہاں گیا تو وہ لوگ اسے نقصان پہنچا سکتے تھے۔ آہن بھائی صاحب ٹھیک کہہ رہے، ایک دفعہ ٹھنڈے دماغ سے سوچو تم ان کے گھٹیا پلاننگ کا شکار کیوں ہو رہے ہو۔ فرقان صاحب نے بھی آگے بڑھتے اس کے غصے کو کم کرنا چاہا تھا۔ باقی سب پریشانی کے عالم میں خاموش کھڑے سب یہ دیکھ رہے تھے۔ کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ آہن اس طرح وہاں جائے، لیکن آہن کا غصہ دیکھ کر اسے روکنا ناممکن ہی لگ رہا تھا۔ میں جوش میں ہوش بلانے والوں میں سے نہیں ہوں چچا جان، اور مجھے اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں، لیکن ان دونوں بھائیوں کو تو میں کسی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا۔ آہن ان لوگوں سے بازو چھڑواتے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ یہ سب خاموشی سے دیکھتے اشمل کو لگا کہ بڑے اسے روک لیں گے، لیکن آہن اس وقت ایک زخمی شیر سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ آہن کے خطرے کی طرف بڑھتے قدم دیکھ کر اشمل خود کو نہ روک پائی تھی اور بھاگتے قدموں سے آہن کے پیچھے گئی تھی۔ آہن رک جائے پلیز، آپ غلط کر رہے ہیں، آرام سے بیٹھ کر مسئلے کا کوئی حل بھی نکالا جا سکتا ہے۔ آہن ہال کے دروازے سے باہر قدم رکھنے والا تھا جب اشمل نے اس کے پاس پہنچتے اس کو بازو سے تھاما تھا۔ آہن نے بنا اشمل کی طرف دیکھتے اس کے بازو کو ہاتھ سے پیچھے جھٹکا تھا، جس پر جان بوجھ کر آہن کو روکنے کے لیے اشمل پاس پڑی ٹیبل پر جا گری تھی۔ اس کا ماتھا ٹیبل کے کونے سے ٹکراتے بری طرح زخمی ہوا تھا۔ اشمل کی چیخ پر آہن فوراً پلٹا تھا اور اشمل کے سر سے نکلتے خون کو دیکھ کر بے تابی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ سب سمجھ چکے تھے اشمل نے آہن کو روکنے کے لیے جان بوجھ کر ٹیبل سے سر ٹکرایا ہے۔ آہن کو پلٹتا دیکھ کر خوش ہونے کے ساتھ ساتھ اشمل کا اتنا خون بہتا دیکھ کر سب فکر مندی سے اس کی طرف بڑھے تھے۔ جو آہن کو اپنے قریب آتا دیکھ کر اشمل پرسکون انداز میں مسکراتی اپنی حواس کھو چکی تھی۔ آہن اپنے آپ کو اشمل کی حالت کا ذمہ دار سمجھتا خود کو لعنت ملامت کرتا اسے باہوں میں اٹھائے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ آہن تم پرامس کرو اس طرح غصے میں وہاں نہیں جاؤ گے۔ اشمل ہوش میں آتی اپنے درد کی پرواہ کیے بغیر اپنے قریب بیٹھے آہن کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، تم سب پاگل ہو چکے ہو یا مجھے کوئی کمزور سا ڈرپوک انسان سمجھ رکھا ہے جو میری خاطر خود کو تکلیف دے رہی ہو؟ تم نے صرف مجھے روکنے کے لیے خود کو جان بوجھ کر زخمی کیا ہے نا؟ آہن جانتا تھا اس نے اشمل کو اتنے زور سے نہیں جھٹکا تھا کہ وہ اس طرح گر جاتی۔ ہاں تو اور کیا کرتی آہن رضا میر، تم جس طرح سے جا رہے تھے آرام سے دیکھتی رہتی، تمہیں اپنی زندگی کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن ہمیں ہے۔ غصے میں تم اتنے پاگل ہو جاتے ہو، کسی بات کی کوئی پرواہ نہیں رہتی۔ جانتی ہو تم اکیلے بھی جا کر ان دونوں کو ختم کر دیتے، لیکن اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں بھی مر جاتی۔ اشمل آنسو کے درمیان اس کی طرف دیکھتے غصے سے چلائی تھی۔ جب اتنی سیریس سچویشن میں بھی اشمل کا اتنا خوبصورت اظہار سن کر ایک دلکش مسکراہٹ آہن کے لبوں پر کھیل گئی تھی۔ اوکے جانا، وعدہ کرتا ہوں تم سے آئندہ ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ پلیز تم رو نہیں اور تھوڑی دیر آرام کرو، میں ذرا ایک بہت ضروری کام کر آتا ہوں۔ آہن اس کی پیشانی پر ہاتھ لپ رکھتا اسے تھوڑی دیر میں آنے کا کہہ کر کمرے سے نکل گیا تھا۔ ماں کسی قسم کی بحث میں نہیں پڑنا چاہتا، آپ صرف مجھے اتنا بتائیں کہ آپ دونوں میرے ساتھ صفیہ پھوپھو کے گھر آ رہے ہیں یا نہیں؟ آہن ان کی طرف دیکھتے دو ٹوک انداز میں بولا۔ حسین رضا میر تو ویسے ہی بہت شرمندہ تھے، آج تک اپنی بیٹیوں سے خود کو غافل رکھا تھا، جس کا نتیجہ آج دیکھ رہے تھے۔ اگر ہنا کو کچھ ہو جاتا تو وہ خود کو کبھی معاف نہیں کر پاتے۔ آہن کی بات پر سر اسبات میں ہلاتے اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے۔ ہاجرہ بیگم کے دل میں آج پہلی بار ہنا کے لیے ہمدردی پیدا ہوئی تھی، جس نے آہن پر کوئی آنچ آنے کے ڈر سے اپنے آپ کو ختم کرنا چاہا تھا، اور یہ بات تو وہ سوچ کر ہی کانپ اٹھتی تھی کہ آہن اگر واقعی چلا جاتا تو کتنی بڑی انہونی ہو سکتی تھی۔ وہ اشمل کی آہن کو روکنے کے لیے کی گئی اس کوشش پر دل سے اس کی شکر گزار تھی۔ اگر آپ دونوں نے فیصلہ کر ہی لیا تو مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے، میں چلوں گی آپ لوگوں کے ساتھ۔ ان کی بات پر آہن ساتھ آنے کا کہتے آہن باہر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آہن ان دونوں کے ساتھ ساتھ اسماء بیگم کو بھی لے کر صفیہ بیگم کے گھر پہنچا تھا۔ صفیہ بیگم ہاجرہ بیگم کے منہ سے ہنا اور عارفین کے رشتے کی بات سن کر حیران رہ گئی تھیں۔ حویلی میں جو کچھ ہوا تھا اس کی خبر انہیں مل چکی تھی، لیکن ہاجرہ بیگم کی ایسی کایا پلٹ پر ان کے لیے یقین کرنا کافی مشکل تھا۔ جو سب سے زیادہ اس رشتے کے خلاف تھی، آج وہی خود اس کو چھوڑنے کی بات کر رہی تھی۔ صفیہ بیگم کے ہسبینڈ کو تو ویسے بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، اور عارفین کی مرضی جان کر وہ اس رشتے سے خوش تھے۔ سب کو راضی دیکھ کر صفیہ بیگم کے پاس انکار کی کوئی وجہ ہی نہیں بچی تھی۔ وہ ہمیشہ سے ہاجرہ بیگم کی باتوں میں آ کر ان سے برا سلوک کرتی آئی تھی، اور آج جب وہی اس بات کے حق میں تھی تو ان کے نہ ماننے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا تھا۔ عارفین سب کے اتنی جلدی مان جانے پر بے انتہا خوش تھا۔ آہن جلدی سے اس طرف سے فارغ ہو کر ملکوں سے نپٹنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے کل ہی نکاح رکھنے کا فیصلہ کیا تھا اور ایک ہفتے بعد شادی کی ڈیٹ فائنل کی گئی تھی۔ سب کو اتنی جلدی پر بہت اعتراض ہوا تھا، لیکن آہن نے بہت مشکلوں سے سب کی رضامندی حاصل کر ہی لی تھی۔
हिना का कहना है कि वो उस वक़्त तक इस निकाह के लिए रज़ामंदगी नहीं देगी जब तक आप उसे इसकी हरकत पर माफ़ नहीं कर देते। हफ्सा की बात सुनते आन ने तवील साँस हवा में ख़ारिज किया था। आन अब प्लीज़ माफ़ कर दें बेचारी को, रो-रो के हलकान हो रही है वो, और मुझे पूरा यकीन है जब तक आप उससे बात नहीं करेंगे वो निकाह के लिए हाँ नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहन माशाल्लाह ज़िद में भी आप पर ही गई है। अजमल आहान की तरफ देखते आखिरी बात शरारती अंदाज में बोली, जिस पर आहान ने उसे भरपूर घूरी से नवाजा रहा था। अफसर ने भी अजमल की बात पर अपनी मुस्कुराहट छुपाई थी। हिना क्या मसला है, लगता है एक थप्पड़ खाकर तुम्हारा दिमाग जगह पर नहीं आया जो इस तरह जिद लगा कर बैठी हो। आहान हिना के रूम में दाखिल होता हुआ बोला, भैया प्लीज़ जितने चाहे थप्पड़ मार लें, डांट लें, लेकिन यूं नाराज़ ना हो। हिना आंसू भरी आंखों से उसकी तरफ देखती हुई बोली, आन से हिना की हालत नहीं देखी गई थी। वो तो हमेशा अपनी बहनों को खुश देखना चाहता था। उनकी खातिर किसी से भी लड़ जाने के लिए तैयार था। फिर अब कैसे ये सब बर्दाश्त कर सकता था? हिना मेरी गुड़िया, कल तुम्हारी हरकत के मैं बारे में सुनकर जिस तरह मैं यहाँ तुम्हें बता नहीं सकता। अगर कोई अनहोनी हो जाती तो क्या तुम मुझ पर इतना भी ट्रस्ट नहीं किया था कि एक बार भी मुझे बताने की बजाय ये हराम फ़ैल करना ज़्यादा मुनासिब लगा? और आरफिन वाली बात सबको मालूम थी, सिर्फ़ मुझे ही नहीं। तुम जानती हो मैं उन मर्दों में से नहीं हूँ जो खुद तो अपनी पसंद को अहमियत दें, लेकिन अपनी बहन-बेटियों से हक़ छीन लें और इन बातों को अना का मसला बना लें। अगर एक बार भी मेरे सामने इस बात का ज़िक्र कर देती तो कभी इतनी तकलीफ़ बर्दाश्त ना करनी पड़ती। आहन की बात सुनकर हिना के गिल्ट में मज़ीद इज़ाफ़ा हुआ था। वाक़ई वो ठीक ही तो कह रहा था। उसने हमेशा हर बात में उनकी खुशी को तरजीह दी थी। हाजिरा बेगम को इतनी मुखालफत के बावजूद भी इन्हें अज़ीज़ रखा था। आई एम सॉरी भाई, आइंदा कभी ऐसा नहीं होगा। हिना आंसुओं के दरमियान शर्मिंदगी से कहती, आहन के सीने से आ लगी थी। बस बहुत रो लिया, अब दोबारा मैं तुम्हारी आंखों में आंसू न देखूं। हर तरह के खदशात को अपने दिल से निकाल दो, किसी की ज़रूरत नहीं है मेरे होते हुए तुम्हारा बाल भी बिका कर सके। आफरीन बहुत अच्छा इंसान है, मुझे पूरा यकीन है तुम्हें बहुत खुश रखेगा। अब मुझे तुम सिर्फ हंसती मुस्कुराती नजर आओ, उस जंगली बिल्ली हफ्सा की तरह। आन ने उसके सर पर हाथ रखते मोहब्बत से बोला था, जब उसकी आखिरी बात पर आंसू साफ करती हिना मुस्कुरा दी थी। भाभी कुछ लोगों की तो आज मुस्कुराहट छुपाए नहीं छुप रही। अफसर ने अजमल की तरफ देखकर हिना को छेड़ा था, ऐसी कोई बात नहीं बदतमीज़। हिना उसके बाजू पे चुटकी काटी थी जिसने कब से उसके नाक में दम कर रखा था। दोपहर के वक्त हिना और आरफिन का निकाह हो चुका था। जो बात इन दोनों को नामुमकिन लग रही थी, आहन की वजह से इतनी आसानी सी हो गई थी। सभी बहुत खुश थे। सफ़िया बेगम और हाजरा बेगम ने ज़िंदगी में पहली बार हिना से मोहब्बत से बात की थी, जिस पर वो काफ़ी शौक में थी। अजमल और अफसा तो निकाह के बाद उन दोनों की मुलाकात करवाने के मूड में थे, जिसके लिए हिना किसी सूरत तैयार नहीं थी। बहुत मुश्किल से उन दोनों की मिन्नत समाजत करके इस अमल से बाज रखा था। वो शर्माते हुए इतनी प्यारी लग रही थी कि वह दोनों उसे छेड़ने से खुद को रोक नहीं पा रही थी। वैसे एक बात समझ नहीं आ रही, ये मोहब्बत हुई कब और कैसे? क्योंकि आरफिन साहब तो हमारी हिना से भी ज़्यादा शर्मीले हैं। इशमल का लहजा भी काफ़ी शरारती था। भाभी आप भी इसके साथ शामिल हो गई हैं। हिना मुँह बनाते हुए बोली, मैं बताती हूँ आपको भाभी, इनकी मोहब्बत की कहानी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। आज तक कभी ढंग से बात नहीं की इन्होंने, बस नज़रों ही नज़रों में मोहब्बत हुई, वहीं से ज़ार हुआ, फिर ज़ालिम समाज के डर से वहीं से इनकार भी हो गया। अफसर ने कहकमा लगाते कहा, जिस पर अजमल ने भी इसका भरपूर साथ दिया था। मुझे बात ही नहीं करनी है आप लोगों से, हिना ने नाराज़गी से कहते चेहरा दूसरी तरफ मोड़ा था। अफसा बस बिल्कुल तंग नहीं करना हिना को, अजमल ने अफसा को घूरा। कुछ आरफिन भाई के लिए भी बचा कर रखो यार। अपना साथ देने पर हिना मुस्कुराई, लेकिन अजमल की अगली बात पर खफी से फिर से चेहरा मोड़ गई थी। अभी वो लोग मज़ीद उसे तंग करते कि मुलाजमा घबराई सी अंदर दाखिल हो गई थी। मुलाजमा की बात उनके होश उड़ाने के लिए काफ़ी था। जब अजमल के पीछे जल्दी से वे दोनों भी बाहर की जाने बढ़ी थीं। आहन की गाड़ी पर कातलाना हमला हुआ था, जिसके पीछे मलिक हसीब का हाथ था। हिना के निके का सुनकर मलिक अज़ीशान पागल हो रहा था। आज तक कभी उसका शिकार उससे ना बच पाया था। उसे लगा था हिना भी बाकी लड़कियों की तरह उसके हाथों ब्लैकमेल हो जाएगी, क्योंकि हवेली तक पहुंचकर हिना को उठाना उनके लिए नामुमकिन था। यही एक तरीका था उसे ब्लैकमेल करके हवेली से भागने पर मजबूर कर दें और आन रज़ा मीर का ग़ुरूर मिट्टी में मिला दें। लेकिन अपनी चाल खुद पर ही उलटते देखकर उन्होंने आन पर हमला किया था। आन कुछ नहीं हुआ, वो बिल्कुल ठीक है, आप लोग परेशान मत हो। ड्राइवर और एक गार्ड ज़ख्मी हुए जिन्हें शहर पहुँचा दिया गया है। हसनैन साहब उन सबको तसल्ली देते हुए बोले, आन अगर ठीक है तो हवेली क्यों नहीं आ रहा? हम जब तक उसे न देख लें हमें सुकून कैसे आएगा? हाजरा बेगम को जब से पता चला था उनके आंसू ही नहीं रुक रहे थे और बाकी सबका भी यही हाल था।
میں نے اسے بہت کہا ہے لیکن اس کا کہنا ہے جب تک ان لوگوں کو ان کے انجام تک نہیں پہنچا دیتا حویلی نہیں لوٹوں گا، اور اس نے سختی سے منع کیا ہے کہ کوئی بھی حویلی سے باہر نہ نکلے۔ فرقان صاحب کی بات سنتے اشمل کا دل زور زور سے دھڑکا تھا۔ وہ آہن کا وہ جلالی روپ دیکھ چکی تھی جس میں اس دن حسیب کو سامنے دیکھ کر وہ آیا تھا۔ اسے ڈر تھا کہیں آہن کی جذباتی پر اسے ہی کوئی نہ نقصان پہنچے۔ اشمل کتنی بار اس کا فون ٹرائی کر چکی تھی لیکن اس کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آ رہا تھا۔ اشمل کو اب پریشانی کے ساتھ ساتھ آہن پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ ساری رات آنکھوں میں گزر گئی تھی لیکن آہن کی فکر میں کسی کو نیند نہیں آئی تھی۔ ہر ایک کے دل اور زبان سے صرف اس کی سلامتی کی دعا ہی نکل رہی تھی۔ ہاجرہ بیگم نے تو رو رو کر اپنی طبیعت بھی خراب کر لی تھی۔ اشمل کے ساتھ ہینا حفصہ بھی ان کی خدمت میں لگی ہوئی تھی۔ ہاجرہ بیگم نہ جانے کتنی بار اسما بیگم، ہینا اور حفصہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ چکی تھیں۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ان کے گناہوں کی سزا ان کے بیٹے کو ملے۔ ہاجرہ بیگم کی بات سن کر وہ لوگ تڑپ اٹھی تھی اور آہن کے لیے تو وہ مر کر بھی برا نہیں سوچ سکتی تھی۔ ان تینوں نے انہیں کھلے دل سے معاف کر دیا تھا۔ اشمل ان سب کو ایک ہوتا دیکھا بہت خوش ہوئی تھی۔ آہن بھی تو یہی چاہتا تھا۔ کون ہو تم لوگ؟ کیوں لائے ہو مجھے یہاں پر؟ ملک ذیشان بندھے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ چلا رہا تھا۔ اسے ایک چھوٹے سے تاریک کمرے میں رکھا گیا تھا۔ پاس کھڑے دو ہٹے کٹے آدمی بالکل خاموش تھے جیسے انہیں کچھ بھی بولنے کی اجازت نہ ہو۔ ملک ذیشان کو بالکل سمجھ نہیں آتا وہ یہاں پہنچا کیسے۔ وہ تو اپنے ڈیرے پر سویا تھا جہاں اس کی مرضی کے بغیر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا، تو پھر اسے وہاں سے اٹھا کر لانے کی ہمت کس نے کی تھی؟ کون تھا ایسا مائیکا لال جسے اپنی زندگی پیاری نہیں تھی؟ جب اچانک اس کے دماغ میں آہن رضا میر کا خیال آیا تھا۔ ابھی مزید کچھ سوچتا جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اس کی نظریں اندر وارد ہونے والے شخص پر تھی لیکن جیسے ہی سامنے والے کا چہرہ واضح ہوا ملک ذیشان کی رنگت متغیر ہوئی تھی۔ آہن کے قریب آتے دیکھ کر اسے اپنی موت بھی قریب آتی نظر آئی تھی۔ کیا ہوا ہو یہ کیا دیکھ رہا ہوں میں ملک ذیشان ڈر رہا ہے لیکن جہاں تک میں نے سنا ہے ملک ذیشان تو کسی سے نہیں ڈرتا۔ آہن اس کی ہوائیاں اڑتے چہرے کی طرف دیکھتا استحیہ انداز میں ہنسا تھا۔ تم یہ ٹھیک نہیں کر رہے، میرا بھائی تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو چھوڑے گا نہیں۔ ملک ذیشان اسے دھمکانا چاہا جب آہن ایک زوردار تھپڑ اس کے 14 طبق روشن کر گئے تھے۔ اپنی گندی زبان سے میرے گھر والوں کا نام بھی مت لینا اور تمہارے اس بغیرت بھائی کو بھی دیکھ لوں گا میں۔ آہن غصے سے دھارا تھا۔ اس کے اشارے پر پاس کھڑے آدمی نے ہاتھ میں پکڑی لوہے کی راڈ اس کے بازو پہ دے ماری تھی جسے برداشت نہ کرتے ملک ذیشان درد سے بلبلا اٹھا تھا۔ اس دن اپنی دونوں ٹانگوں سے ہاتھ دھو کر مجھے لگا تھا تمہیں کچھ عقل آ گئی ہوگی، لیکن نہیں، تم جیسے بے زمین لوگ دوسروں پہ ظلم کرنے کے اتنے عادی ہو جاتے ہو کہ خود کو فرعون سمجھ بیٹھتے ہو اور یہ بھول جاتے ہو کہ برائی کا انجام ہمیشہ عبرت ناک ہی ہوتا ہے۔ آہن کی بات پر درد سے تڑپتے ملک ذیشان نے خوف زدہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ چھوڑ دو مجھے، میں آئندہ کبھی تمہارے گاؤں کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھوں گا، معاف کر دو مجھے، وہ آہن کے آگے گڑ گڑایا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ان تمام لوگوں کے چہرے گھوم رہے تھے جن پر اس نے ظلم کے پہاڑ ڈھائے تھے، ان کی بے بسی اور لاچاری کا فائدہ اٹھایا تھا۔ نہ جانے کتنے غریب مزاروں سے ان کا واحد سہارا ان کی عزت چھینی تھی، وہ بھی تو اس کے سامنے ایسے ہی گڑ گڑائے تھے، لیکن اس نے کسی کی فریاد نہیں سنی تھی، پھر اس کی کیسے سنی جاتی؟ میں تمہیں اس قابل چھوڑوں گا تب تم کچھ کر پاؤ گے نا؟ آہن نے ہاتھ میں پکڑی گرم سلاخ اس کے دائیں بازو پہ ضرب لگائی تھی۔ پورا کمرہ ملک ذیشان کی چیخوں سے گونج اٹھا تھا۔ رحم کرو مجھ پر، آئندہ کبھی کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا۔ آہن کو اپنے دوسرے بازو کی طرف بڑھتا دیکھا وہ روتے ہوئے بولا، رحم، تم ایک ایسا انسان بتا دو جس پر رحم کر کے تم نے اسے بخشا ہو۔ تمہارے گاؤں کا کوئی ایک شخص تمہارے شر سے محفوظ نہیں۔ میں ایک بار تم پر رحم کرنے کی غلطی کر چکا ہوں لیکن اب دوبارہ میں ویسی غلطی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ تم جیسے لوگ کبھی اپنی فطرت نہیں بدل سکتے۔ آہن کے اگلے وار سے اس کا دوسرا بازو بھی ناکارہ ہو چکا تھا۔ ابھی وہ اس درد سے نہ سنبھلا تھا کہ دوسرے آدمی کو تیز دھار آلہ لیے اپنی طرف بڑھتے دیکھا تھا۔ تمہیں اتنی آسانی موت دے کر میں ان مظلوموں کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا جن پر نہ جانے تم نے کتنے ظلم ڈھائے ہیں، بلکہ تمہیں ہمیشہ کے لیے زندہ لاش بنا کر رکھ دوں گا تاکہ تمہاری آنے والی نسلیں بھی تمہارے انجام سے سبق سیکھیں۔ اور ہاں، آہن نے جلتے جاتے جاتے پلٹا تھا، اسی زبان سے ٹارچر کیا تھا نا میری بہن کے ساتھ ساتھ، نہ جانے کتنی بہن بیٹیوں کو، کتنے مزے کی بات ہے نا اگر اسے ہی ختم کر دیا جائے۔ آہن نفرت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھتا اپنے آدمی کو اشارہ کرتا ہوا وہاں سے نکل آیا تھا۔
पीछे से उसे मलिक ज़िशान की दिलरबास चीखों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। आहान के आदमी ने उसकी ज़बान काट दी थी। आहान ने उसे जान से नहीं मारा था, बल्कि हाथों और ज़बान से मासूर करके अपने आदमियों को उसे दोबारा वहीं छोड़कर आने का हुक्म दिया था, जहाँ से उसे लाया गया था। अशमल कल से आहान को कॉल करके हल्कान हो चुकी थी, लेकिन उसका फ़ोन मुसलसल बन जा रहा था। इंतहाई का खड़ूस शख्स है, ये इतना भी ख़्याल नहीं आ रहा घर में सब कितना परेशान हो रहे हैं। एक बार कॉल ही करके अपनी खैरियत बता दूँ। अशमल ने रूम में चक्कर काटते फ़िक्रमंदी से पूछा था। खुदा न ख़वास्ता मलिक हसीब के उस हमले में आहान को कोई नुकसान तो नहीं पहुँचा, जो ना वो घर आ रहा है, ना ही फ़ोन उठा रहा है। या अल्लाह जी, प्लीज़ आहान को कुछ नहीं होना चाहिए। वो अपनी ही सोचों में न जाने कब तक उलझी रहती, जब मोबाइल की आवाज़ पर जल्दी से उसकी तरफ बढ़ी थी। स्क्रीन पे जगमगाता अनजान नंबर देखकर किसी ख़्याल के तहत फ़ोन अटेंड किया था। जी फरमाइए, कौन बात कर रही हैं? किसी औरत की आवाज़ सुनते अशमन ने उससे पूछा। डॉक्टर अशमन, मैं नर्स बतूल बात कर रही हूँ। आपकी मदद की ज़रूरत है प्लीज़। अभी-अभी हॉस्पिटल में एक ज़ख्मी बच्चे को लाया गया है। उसकी हालत बहुत ख़राब है। डॉक्टर ज़ेबा भी गाँव में नहीं है। आप जल्दी से आ जाएँ, अगर ज़रा सी भी देर हुई तो ये बच्चा मर जाएगा। बतूल की घबराई आवाज़ सुनकर अशमल उसी वक्त हॉस्पिटल के लिए उठी थी, लेकिन फिर आहान की हवेली से ना निकलने वाली हिदायत पर उसके कदम ढीले पड़े थे। बतूल, लेकिन मैं डॉक्टर साहबा, प्लीज़ इनकार मत कीजिएगा। अशमल की बात पूरी होने से पहले बतूल इसकी बात काटते फ़ौरन बोली, जैसे उसे यकीन हो कि अशमल इनकार ही करने वाली है। ओके, तुम फ़िक्र मत करो, मैं अभी पहुँचती हूँ वहाँ। अशमल ने कॉल काटते एक बार फिर हान का नंबर डायल किया था, लेकिन पहले की तरह कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला था। उसकी समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, लेकिन ऐसे डर कर अपनी जान की खातिर किसी और की जान खतरे में नहीं डाल सकती थी, और ना ही अपने पेशे से बदनियादि कर सकती थी। ये फ़ैसला करते ही वो बाहर की तरफ बढ़ी थी। सब लोग शायद ऊपर हाजरा बेगम के कमरे में मौजूद थे, इसलिए नीचे हॉल खाली था। अशमल पास से गुजरती मुलाज़िमा को हाजरा बेगम को इन्फ़ॉर्म करने का कहते ड्राइवर को गाड़ी निकालने का हुक्म दिया था। इससे पहले कि घर वालों को उसके जाने की इत्तला मिलती या कोई नीचे आकर उसे रोकता, वो गाड़ी में बैठकर वहाँ से निकल चुकी थी। आहान जानता था घर में सब बहुत परेशान होंगे, इसलिए मलिक हसीब का काम तमाम करने से पहले घर जाने का इरादा करते ड्राइवर को गाड़ी हवेली की तरफ मुड़ने का हुक्म दिया था। वो जानता था उसमें हमले का सुनकर सब बहुत फ़िक्रमंद होंगे। कल भी मलिक ज़िशान वाले मामले की वजह से वो घर नहीं जा पाया था। आहान ने जैसे ही हवेली में कदम रखा, आगे से मिलने वाली खबर ने उसके पैरों तले ज़मीन खींच ली थी। अजमल महफूज नहीं थी। आप सब लोग घर में मौजूद थे, किसी ने उसे रोका नहीं। आन गुस्से से सबकी तरफ देखता दहाड़ा था और किसी की भी कोई सफाई सुने बगैर उल्टे पांव हवेली से वापस भागा था। घर वालों में से किसी का भी बाहर निकलना खतरे से खाली नहीं था, खासकर अशमल का तो बिल्कुल नहीं। आहन का दिल अनजाने खौफ से धड़क रहा था। हाजरा बेगम और बाकी सब मुलाज़िम की इत्तला पर जैसे ही नीचे आया, अजमल वहाँ से निकल चुकी थी। उन्होंने इसी वक्त हसनैन और फुरकान रज़ा मीर को फ़ोन करके डेरे से बुलवाया था। गार्ड से अजमल के साथ जाने वाले ड्राइवर का नंबर लेकर इसे कॉल की गई थी, लेकिन उसका नंबर बंद देखकर सबकी परेशानी में मज़ीद इज़ाफ़ा हो गया था। उनके आने के कुछ देर बाद आहान भी वहाँ पहुँचा था। आहान समझ चुका था कि मलिक हसीब पागलों की तरह अपने भाई को ढूँढता फिर रहा है। अजमल को इस तरह ट्रैप करके बुलाना भी ज़रूर इसकी कोई चाल होगी। ये किसकी नज़र लग गई? मेरे घर को एक मुसीबत ख़त्म नहीं होती जो दूसरी आ जाती है। या अल्लाह, मेरे बेटे और बहू को अपनी हिफाज़त में रखना, उन्हें दुश्मनों के शर से महफूज़ रखना। हाजरा बेगम रोते हुए वहीं सोफ़े पर गिरी थी। वो खुद को हमेशा एक मज़बूत और सख्त दिल ख़ातून कहती आई थी, जिन्हें कभी किसी की कोई परवाह नहीं रही थी। हमेशा गुरूर से सर उठाकर रहती थी, लेकिन आज उनके अंदर की ममता ने उनका सारा गुरूर ख़त्म कर दिया था। उन्हें आज अस्मा बेगम के दर्द का एहसास हो रहा था, जिनकी औलाद को हमेशा से तकलीफ़ देती आई थी। अजमल हवेली से निकल तो आई थी, लेकिन उसका दिल बहुत घबरा रहा था। आन से भी बात ना हो पाई थी और ना ही घर वालों में से किसी को बता कर आई थी। गाड़ी अभी हॉस्पिटल से कुछ फासले पर थी जब अजमल को हॉस्पिटल के दूसरे रुख पर कुछ गाड़ियां खड़ी नजर आईं। ड्राइवर, 1 मिनट, गाड़ी यहीं पर रोक दो। अजमल की बात सुनते ड्राइवर ने फ़ौरन गाड़ी रोक दी थी। उनमें से एक गाड़ी पर नज़र पड़ते अजमल को याद आया कि उस दिन मलिक हसीब जब हॉस्पिटल में उससे मिलने आए थे, तो यही गाड़ी थी उसके पास। ये तो मलिक हसीब की गाड़ी है। अजमल की बात पर ड्राइवर ने भी उसकी तरफ गौर किया था। कहीं मुझे यहाँ किसी साजिश के तहत तो नहीं बुलाया गया? लेकिन बतूल ऐसा क्यों करेगी? क्या पता वो वाकई वो सच बोल रही हो और उस बच्चे की जान खतरे में हो। या खुदा, मैं क्या करूँ? अजमल अजीब कश्मकश में मुब्तला हो चुकी थी, क्योंकि कॉल पर बात करते बतूल की आवाज़ काफ़ी घबराई हुई लग रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी वो घबराहट बच्चे की हालत देखकर थी या इसका कोई और रीज़न था।
اشمل نے جلدی سے اپنے پرس میں ہاتھ ڈال کر موبائل ڈھونڈنا چاہا تھا۔ او شیٹ، موبائل تو لگتا ہے روم میں ہی رہ گیا ہے۔ اشمل کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ بھائی آپ کے پاس موبائل ہوگا؟ اشمل نے ایک امید کے تحت پوچھا تھا، لیکن ڈرائیور کا جواب سن کر وہ بھی جاتی رہی تھی، جس کے مطابق کل ہی اس کا موبائل گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ بی بی جی اب کیا کرنا ہے؟ میرے خیال میں واپس چلنا چاہیے۔ اگر یہ گاڑی واقعی ملک حسیب کی ہوگی تو آگے جانا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ ڈرائیور نے اس کی پریشانی صورت دیکھ کر مشورہ دیا تھا۔ نہیں، ہمیں پورا یقین بھی تو نہیں ہے نا کہ یہ گاڑی ملک حسیب کی ہے۔ اگر بطول کی بات سچی ہوئی اور اس بچے کی جان خطرے میں ہوئی تو؟ ڈرائیور کی بات کے جواب میں اشمل فکر مندی سے بولی، آپ ایک کام کریں، ہاسپٹل کے مین گیٹ کی بجائے گاڑی پیچھے رہائشی کوارٹر کی طرف موڑ دیں۔ اشمل نے کچھ سوچتے ڈرائیور کو ہدایت دی تھی، جس پر عمل کرتے اس نے گاڑی کو ریورس کرتے دائیں طرف موڑ دیا تھا۔ پچھلی سائیڈ پر بہت سارے درخت تھے، جن کے پیچھے گاڑی بآسانی چھپ سکتی تھی۔ اشمل کچھ دن یہاں رہی تھی، اس لیے اسے پچھلے راستے سے واقف تھی۔ آنے حالات کو دیکھتے سب گاڑیوں میں ایمرجنسی صورتحال کے لیے ایک ایک پستول رکھوایا تھا۔ اشمل کو گاڑی سے نکلتا دیکھ کر ڈرائیور سیٹ کے نیچے سے پستول نکالتا اس کی پیچھے بڑھا تھا۔ حسین رضا میر سخت مزاج کے ہونے کے باوجود اپنے ملازموں کا ہمیشہ خیال رکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے ملازم ان کے بہت وفادار تھے، اس لیے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر وہ اشمل کے ساتھ جانا مناسب سمجھا تھا۔ اشمل پچھلے گیٹ سے اندر داخل اور احتیاط سے اندر کی طرف بڑھ رہی تھی جب اس کی نظر کوارٹر کے سامنے بنے چھوٹے سے سیل میں پڑی کٹی ہوئی لال مرچوں پر پڑی۔ نہ جانے کس بات کے تحت زیر اثر اشمل نے آگے بڑھ کر انہیں کافی مقدار میں اپنے دوپٹے میں بھر لیا تھا۔ دبے پاؤں ہاسپٹل کے کوریڈور سے گزرتے ڈرائیور کے ساتھ آگے بڑھی تھی جب فرنٹ والے کمرے سے انہیں رونے کی آواز سنائی دی تھی۔ کسی گڑبڑ کو محسوس کرتے اشمل نے جھک کر آگے ہوتے کھڑکی سے اندر کی طرف جھانکا تھا۔ سامنے نظر آتے منظر کو دیکھ کر اس کے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ ملک حسیب اپنے آدمیوں کے ساتھ اندر موجود تھا، جنہوں نے بطول اور اس کے دونوں بچوں پر گن تان رکھی تھی۔ بطول اس کے سامنے ہاتھ جوڑے روتے رحم کی بھیک مانگ رہی تھی۔ کہاں ہے تمہاری وہ ڈاکٹر؟ ابھی تک نہیں پہنچی؟ کہیں تم نے کوئی ہوشیاری تو نہیں کی؟ ملک حسیب بطول کو بالوں سے پکڑ کر سر اوپر کرتا چلایا تھا۔ رحم کریں ملک صاحب، میں نے انہیں آپ کے سامنے فون کیا ہے، کوئی ہوشیاری نہیں کی۔ چھوڑ دیں میرے بچوں کو، خدا کا واسطہ آپ کو، ہم بے قصور ہیں۔ بطول سسکتے ہوئے بولی، اب تم کمین مجھ سے ایسی زبان چلاؤ گے؟ بہت پڑھ نکل آئے نا تمہارے اپنے ان حویلیوں والوں کی وجہ سے۔ ابھی بتاتا ہوں میں تمہیں۔ ملک حسیب بطول کو دیوار کی طرف زور سے دھکا دیتا اس کی 14 سالہ بیٹی کی طرف بڑھا تھا۔ کافی خوبصورت ہے تمہاری بیٹی۔ ڈری سہمی بچی کے گال پر ہاتھ پڑتے وہ بطول کی طرف دیکھتے مکرا ہنسی ہنسا تھا۔ نہیں، میری بیٹی کو کچھ مت کرنا، اس معصوم کا کیا قصور ہے؟ نہیں، چھوڑ دو اسے۔ اس کی غالب نظریں اپنی معصوم بچی پر پڑتے دیکھ کر وہ تڑپ کر آگے بڑھی تھی جب ملک حسیب کے آدمی نے اسے وہیں دبوچ لیا تھا۔ اس سے پہلے کہ اس بچی کے ساتھ کوئی نازیبہ حرکت کرتا، کب سے یہ سب دیکھتے خود پر کنٹرول کرتے اشمل نے آگے بڑھنا چاہا تھا، لیکن اچانک چلنے والی گولی سے اس کے قدم وہیں تھم گئے تھے۔ گولی سیدھی ملک حسیب کے بازو میں جا لگی تھی۔ اشمل نے چہرہ موڑ کر اپنے ساتھ کھڑے ڈرائیور کی طرف دیکھا تھا جو ملک حسیب پر پستول تانے کھڑا تھا۔ وہ اپنے گاؤں کی بچی کے آنکھوں کے سامنے اتنا بڑا ظلم ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ملک حسیب سمیت اس کے آدمی بھی اس اچانک آنے والی آفتاب پر سنبھلتے بھار کی طرف بڑھے تھے اور اگلے 5 منٹ میں وہ دونوں ان لوگوں کے قبضے میں آ چکے تھے۔ تو آخر آ گئی تم؟ کہاں ہے تمہارا وہ شوہر جس کے نام پر اس دن بہت اچھل رہی تھی؟ ملک حسیب اشمل کی طرف ہوس بھری انتقامی نظروں سے دیکھتا آگے بڑھا تھا۔ اس سے پہلے کہ آن اس کے آدمی یہاں پہنچتے ملک حسیب کا ارادہ وہاں سے نکلنے کا تھا۔ اشمل کو اپنے قبضے میں دیکھ کر وہ گولی کا درد بھی بھول چکا تھا، کیونکہ اپنے تصور میں وہ کچھ ہی دیر میں آہن رضا میر کو تڑپتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ میں آج بھی تمہارے سامنے بنا ڈرے کھڑی ہوں، کیونکہ تم جیسے بزدل انسان کے لیے آہن رضا میر کی بیوی ہی کافی ہے۔ اشمل کی بات پر ملک حسیب نے غصے بھری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ تمہارے اس حرامی شوہر نے میرے بھائی کو اٹھوا لیا، میں تمہارا وہ حشر کروں گا کہ وہ تمہاری شکل کو بھی پہچان نہیں پائے گا۔ ملک حسیب اشمل کو پکڑنے اس کی طرف بڑھا ہی تھا جب اشمل نے دوپٹے میں لپٹی سرخ مرچوں سے مٹھی بھر کر ملک حسیب کے منہ پر اچھالی تھی۔ اس سے پہلے کہ اس کے آدمی حرکت میں آتے اشمل نے ان پر بھی مرچوں سے حملہ کر دیا تھا۔ وہ سب چہرے پر ہاتھ رکھے کرا رہے تھے۔ مرچیں بھی اتنی زہریلی تھی کہ اشمل کو بھی اپنے چہرے اور آنکھوں میں جلن محسوس ہونے لگی تھی۔ کیا ہوا؟ میرا حشر بگاڑنے والے تھے نا تم؟ اب تو اپنی شکل دیکھنے کے قابل نہیں رہے۔ اشمل ان کو حقارت بھری نظروں سے دیکھتی بطول کو باہر نکلنے کا اشارہ کرتی آگے بڑھی تھی۔ ملک حسیب اتنی
جلدی اسے اپنے ہاتھ سے نکلنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ پیچھا کرو سب کا، سب جلدی یہاں سے بھاگنے نہ پائے وہ، اگر وہ نکل گئی تو میں تم لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں۔ ملک حسیب کپڑے سے آنکھیں پوچھتا اپنے آدمیوں پہ چلاتے باہر کی طرف بھاگا تھا۔ آہن نے حویلی سے نکلتے ہی گاؤں سے باہر جانے والے تینوں راستوں پر اپنے آدمیوں کو پھیل جانے کا حکم دیا تھا۔ ملک حسیب کا تو وہ کسی صورت بچنے موڈ میں نہیں تھا، لیکن اشمل کی فکر میں اس کا دل پاگل ہو رہا تھا، ساتھ ساتھ اس پر بے پناہ غصہ بھی آ رہا تھا جس نے اتنی بڑی بے وقوفی کر خود کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ حسنین رضا میر کی اطلاع پر پولیس بھی وہاں پہنچنے والی تھی۔ آہن جلد سے جلد وہاں پہنچ جانا چاہتا تھا کیونکہ ابھی بھی اسے اپنے ایک آدمی سے ہاسپٹل میں گولی چلنے کی خبر ملی تھی، جس بات نے اس کی بے چینی میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ ہوا کے دوش پر گاڑی چلاتے وہ وہاں پہنچا تھا۔ ابھی وہ ہاسپٹل سے کچھ فاصلے پر ہی تھا جب اسے ہاسپٹل کے گیٹ سے نرس اور ڈرائیور کے ساتھ اشمل باہر نکلتے دکھائی دیے تھے۔ اشمل کو صحیح سلامت دیکھ کر آہن کے بے قرار دل کو جیسے قرار سا آ گیا تھا۔ آہن فوراً گاڑی سے باہر نکلا تھا، لیکن تب ہی اس کی نظر گیٹ کے پاس کھڑے ملک حسیب پر پڑی تھی، جس نے ایک ہاتھ آنکھوں پہ رکھے دوسرے ہاتھ سے لڑکھڑاتے انداز میں اشمل پر پستول تانا تھا۔ آہن نے ایک سیکنڈ بھی ضائع کیے بغیر اس کے بازو پر گولی چلائی تھی۔ پستول اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا تھا۔ آہن ملک حسیب کی طرف بھاگتے ہوئے اس پر جھپٹا تھا۔ گولی کی آواز پر اشمل اور باقی سب نے خوف سے رک کر پیچھے دیکھا تھا، لیکن ملک حسیب کو آہن کے رحم و کرم پر دیکھ کر ان سب کے چہرے پر سکون سا پھیل گیا تھا، کیونکہ اس کے سارے آدمیوں کو آہن کے آدمی اپنے قبضے میں لے چکے تھے۔ آہن بری طرح ملک حسیب کو پیٹ رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ پورا لہولہان ہو چکا تھا۔ اس بار بھی اشمل بھی آہن کو روکنے آگے نہیں بڑھی تھی، بلکہ ملک حسیب کی ایسی درگت ہوتے دیکھ کر اطمینان سے اپنی جگہ کھڑی تھی، اور نہ ہی باقی کسی نے ایسا کچھ کرنا چاہا تھا۔ ملک حسیب نے ان سب گاؤں والوں کی زندگی عذاب بنا رکھی تھی، سب کے لیے اس کا ایسا انجام دلی سکون کا باعث تھا۔ آہن کے تشدد سے وہ مرنے کے قریب تھا جب پولیس نے وہاں پہنچ کر بہت مشکل سے اسے آہن سے آزاد کروایا تھا۔ ملک حسیب کی حالت دیکھنے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ جو دھمکی وہ تھوڑی دیر پہلے اشمل کو دے رہا تھا وہ اسی پر ہی الٹ چکی تھی۔ ایسے گناہ کرتے کرتے اوپر بیٹھے انسان ایسے گناہ کرتے کرتے اوپر بیٹھے پروردگار کو بھول جاتا ہے، لیکن جب اوپر والا اپنی رسی کھینچتا ہے تو طاقت کے نشے میں چور انسان جو سمجھتا ہے وہ کبھی زوال پذیر نہیں ہو سکتا، بے بس ہو کر رہ جاتا ہے۔ ملک حسیب کو پولیس کے حوالے کرتا آہن اشمل کی طرف بڑھا تھا۔ اشمل تم ٹھیک ہو؟ اس پر بے حد غصے کے باوجود آہن اشمل کو بازو سے تھامتے فکر مندی سے بولا تھا، جس کا اشمل نے اس بات میں سر ہلا کر جواب دیا تھا۔ تم جانتی ہو تمہاری یہ بے وقوفی تمہارے لیے کتنا نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی۔ اگر میں ابھی ٹائم پر نہ پہنچتا تو یہ بات دماغ میں آتے ہی میرا دل چاہ رہا ہے پتہ نہیں کیا کر دوں۔ اگر تمہیں ذرا سی بھی خراش آتی تو میں ساری دنیا کو آگ لگا دیتا، لیکن اشمل تم نے جو خود کو نقصان میں ڈال کر غلطی کی ہے اس کے لیے میں تمہیں بالکل معاف نہیں کروں گا۔ اشمل کے بالکل ٹھیک ہونے کی تسلی کرتے اپنے غصے پر قابو نہ پاتے آہن اس پر چلایا تھا۔ اگر اسے ایک منٹ کی بھی دیر ہو جاتی تو اشمل کی جان بھی جا سکتی تھی۔ یہ بات اسے اتنا پاگل کر رہی تھی کہ ارد گرد کا دھیان کیے بغیر وہ اپنا ضبط کھوتا پہلی بار اشمل پر چلایا تھا۔ اشمل جانتی تھی آہن اس کی وجہ سے بہت فکر مند ہے، لیکن آہن کا سب کے سامنے اس طرح چلانا اسے بہت برا لگا تھا۔ اس کو کسی بھی بات کی جواب دیے بغیر اشمل نے ناراضگی بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا، جن کو نظر انداز کرتے آہن اس کا ہاتھ پکڑتے گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ان کو گاڑی کی طرف جاتے دیکھا بتول جلدی سے بھاگ کر ان کے پاس آئی تھی۔ مجھے معاف کر دیں بی بی جی، اپنی خود غرضی میں نے آپ کی جان خطرے میں ڈال دی، لیکن آپ بہت بڑے دل اور نیک دل کی مالک ہے، آپ آرام سے وہاں سے نکل سکتی تھیں، لیکن آپ نے میری مدد کی بی بی جی، بہت بہت شکریہ، آپ کا یہ احسان میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ اگر وقت پر نہ پہنچتی تو یہ درندہ پتہ نہیں میری بیٹی کے ساتھ کیا کرتا۔ بتول کی بات پر آہن کے غصے سے اشمل کی کلائی پر گرفت مزید مضبوط ہوئی تھی، جس پر بتول کو تسلی دیتے اشمل نے نکیوں سے اس کی طرف دیکھا تھا، جو سرخ آنکھوں سے گھور رہا تھا۔ نہیں، تم نے غلط نہیں کیا، تمہاری جگہ وہاں جو بھی ہوتا یہی کرتا، تمہیں شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نرمی سے اسے کہتے اشمل آہن کے ساتھ گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ آہن کا ارادہ بھی پہلے بتول کی حرکت پر اسے سبق سکھانے کا تھا، مگر اس کی قابل رحم حالت دیکھ کر خاموش ہی رہا تھا، لیکن اس کی بات سن کر اشمل پر غصے میں مزید اضافہ ہو چکا تھا، جس نے جان بوجھ کر خود کو خطرے میں ڈالا تھا۔ سارے راستے ان دونوں کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ آہن اپنے غصے کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا رہا تھا اور اشمل سے اتنے غصے میں دیکھ کر اسے چھیڑنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ غصہ تو اسے بھی آہن پر تھا، جس نے اس کی اتنی کالز کی جواب میں اسے ایک بار بھی جواب دینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ وہ بھی تو ایسی فکر مندی نہ اس کے لیے، لیکن یہ بھی مانتی تھی کہ اس کی اپنی غلطی آہن کی غلطی سے کہیں بڑی تھی۔ آہن اشمل کو حویلی میں چھوڑ کر باہر چلا گیا تھا۔
घर में सब उन दोनों की खैर खैरियत पर वापस आ जाने पर बहुत खुश थे। हसन रज़ा मीर ने इतनी बड़ी मुसीबत टल जाने की वजह से सबका सदका खैरात किया था। बहुत सारे बकरे ज़िबा करके गरीबों में तक़सीम किए गए थे। हाजरा बेगम बहुत खुश थीं और अल्लाह के हुज़ूर अपने पिछले गुनाहों पर माफ़ी माँगते आइंदा कभी दूसरों को खुद से कमतर समझने से तौबा कर ली थी। उनका रवैया घर में सबसे बहुत अच्छा हो चुका था। हवेली में हिना और आरफिन की शादी की तैयारियां हो चुकी थी और सब लोग उसमें ज़ोरों शोर से हिस्सा ले रहे थे क्योंकि दिन बहुत कम थे और काम ज़्यादा था। इस्माइल बिल्कुल बड़ी बहू की तरह हर काम में पेश पेश थी। आहन उसे छोड़ने के बाद घर वापस नहीं आया था, बल्कि वहीं से शहर के लिए निकल गया था। उसकी वापसी मेहंदी वाले दिन सुबह हुई थी। अजमल का आहन पर अब पारा कुछ ज़्यादा ही चढ़ चुका था, जिसने एक बार भी उसे फ़ोन करने की ज़हमत नहीं की थी। इसलिए आहन के आने का सुनकर वो एक बार भी उसके सामने नहीं की थी। आहन उसे कितनी बार बुलवा चुका था, लेकिन अजमल भी मुकम्मल तौर पर इसे इग्नोर करते अपने काम में मसरूफ़ थी। घर में बातें बाकी सब भी दोनों की नाराज़गी नोट कर चुके थे, लेकिन आहन के मामले में कोई भी बोलकर अपना बैंड नहीं बजवाना चाहता था। भाभी आपने तैयार नहीं होना, जल्दी करें ना। हफ्सा कमरे में दाखिल होते अजमल को अभी ऐसे ही बैठा देखा झिलक में बोली, हिना को तैयार करने में बस ब्यूटिशन पहुंचने वाली थी। होती हूँ तैयार यार अभी तो बहुत टाइम है। अजमल ने बेदली से जवाब दिया। वो आहन के होते कमरे में बिल्कुल नहीं जाना चाहती थी, इसलिए उसके तैयार होकर निकलने का वेट कर रही थी। एक मुलाज़िमा को इसने इस पे काम पर लगा रखा था। भाभी इतने दिनों से एक बात आपसे करनी थी, समझ नहीं आ रहा कैसे करूँ आपसे, लेकिन आज आहान भाई की बात सुनकर मुझे लगा आपको इस बारे में इल्म तो ज़रूर होना चाहिए। हफ्सा हर दर्जा संजीदा अंदाज में कहती अजमल के पास सोफ़े पर आ बैठी थी। अजमल के साथ-साथ हिना ने भी चौंक कर इसके इतने संजीदा अंदाज की तरफ देखा था। क्या बात है हफ्सा, सब ठीक है? ऐसा क्या कहा आहान ने? अजमल ने कभी उसे इतना संजीदा नहीं देखा था और आहान की ऐसी क्या बात थी? वो उस दिन मैंने हाजिरा अम्मी को बाबा से आहान भाई की दूसरी शादी करवाने के बारे में बात करते सुना था। आपको शायद इल्म नहीं इस बात का, लेकिन जैसे हर ख़ानदान की अपनी रिवायत होती है, वैसे ही हमारे ख़ानदान की रिवायत के मर्द को हर हाल में 2 शादियाँ करनी होती है। दादा जान ने भी 2 शादियाँ की, बाबा और फुरकान चचा की मिसाल तो आपके सामने है। वैसे ही आहान भाई को भी दूसरी शादी करनी होगी। अफ़साने ने एक पल ठहर कर अजमल का धुआँ होता चेहरा देखा था। हिना को आँखों ही आँखों में चुप रहने की धमकी देती अफ़सा हिम्मत भर के फिर बोली थी। पहले तो भैया इस बात के हक़ में नहीं थे, लेकिन आज सुबह उनकी हवेली वापस आने के बाद मैंने उन्हें हाजिरा अम्मी से बात करते सुना, जिसमें वो बिस्मा से दूसरी शादी पर रज़ामंदी दे रहे थे। हफ्सा की बात ख़त्म होते ही मुश्किल से खुद पर कंट्रोल खोलते अजमल गुस्से से अपनी जगह से उठी थी। ये बात सुनकर उसके अंदर जैसे आग लग चुकी थी। आहान रज़ा अम्मी, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अजमल बिना हफ्सा के एक्सपेक्शन पर गौर किए जल्दी से दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। जब अंदर आती मुलाज़िमा ने उसे आहान के बुलाने का बताया था, जिसका कोई जवाब दिए बगैर अजमल अपने कमरे की तरफ बढ़ी थी। बदतमीज़ अफ़ज़ा, ये क्या बकवास की तुमने भाभी से? कब ऐसी कोई रिवायत है हमारे ख़ानदान में? और आहान भाई भाभी से कितना प्यार करते हैं, ऐसी कोई बात होती भी तो उन्होंने नहीं माननी थी। हिना अफ़ज़ा की क्लास लेती बोली, क्योंकि अजमल जितने गुस्से में गई थी उसे तो डर ही लग रहा था। तो और क्या करती है, एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं दोनों और एक दूसरे से नाराज़ अलग-अलग बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे। भैया बेचारे सुबह से भाभी को कितनी बार बुला चुके हैं, लेकिन भाभी उनके हाथ लगने को तैयार ही नहीं। मैंने तो बस अपने भैया की मदद करने की कोशिश की है। हफ्सा हँसते हुए बोली, अगर जो इस बात से सुलह होने की बजाय बात और बिगड़ गई तो दोनों ही गुस्से वाले हैं। मुझे तो बहुत टेंशन हो रही है। तुम्हें तो इतनी बड़ी बात भाभी को नहीं कहनी चाहिए थी। हिना को उन दोनों की बहुत फ़िक्र हो रही थी। आहन के गुस्से से तो वो वाकिफ़ ही थी और अजमल भी अभी बहुत गुस्से में गई थी। तुम्हें तो बस टेंशन लेने का बहाना चाहिए, यकीन करो मुझ पर कुछ नहीं होगा। हफ्सा की बात पर हिना उसे घूर कर रह गई थी। अजमल जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े आहान रज़ा मीर पर नज़र पड़ी थी। ब्लैक कुर्ता शलवार में उसकी मर्दाना वजाहत मज़ीद नुमायाँ हो रही थी। दरवाज़े खुलने की आवाज़ पर आहान ने पलट कर उसकी सिमत देखा था, जब अजमल गुस्से से उसकी तरफ बढ़ी थी। आहान रज़ा मीर, क्या समझते हो तुम खुद को? जब जो दिल में आएगा करोगे, किसी के जज़्बात की कोई परवाह नहीं है तुम्हें। अजमल आहान को कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर उसको गिरबान से पकड़ कर अपने करीब करते चिल्लाई थी, गुस्सा मुझ पर तुम पर करना चाहिए और अपनी इतनी बड़ी गलती मानने के बजाय उल्टा तुम मुझ पर गुस्सा कर रही हो। इतने दिनों बाद अजमल को सामने देखा आहन का मिजाज काफ़ी खुशगवार हो चुका था, लेकिन अजमल के इस अंदाज पे हैरत से उसे देख रहा था। जो उसके बेहद करीब खड़े उसके कॉलर को अपने दोनों हाथों में दबोचे इससे घूर रही थी। आहन नाराज़गी के बावजूद इसकी हरकत पर हौले से मुस्कुराया था, क्योंकि अगर अजमल की जगह कोई और ही हरकत करता तो अब तक अपने अंजाम को पहुंच चुका होता। तो और क्या, तुम्हारी दूसरी शादी का सुनकर तुम्हें फूलों के हार पहनाऊं? अजमल की बात पर आहन ने अचंभे से उसकी तरफ देखा था। किसने कही ये बात तुमसे?
आहन ने उसकी कमर पर हाथ डालकर करीब करते पूछा। जब अशमल की पूरी बात सुनते हफ्सा की शरारत पर मुस्कुराए बिना ना रह सका। बात तो सच है, ये मैं क्या करूँ, खानदान की रिवायत से इनकार तो नहीं कर सकता। आहन संजीदा अंदाज में उसकी तरफ देखता दुनिया का जैसे सबसे बेबस इंसान मालूम हो रहा था। मैं तुम्हारे साथ-साथ उस चुड़ैल का भी कत्ल कर दूँगी, अगर तुमने ऐसा कुछ भी सोचा तो। अजमल उसकी आँखों में नाचती शरारत पे गौर करती बगैर चिल्लाई थी। तुम सिर्फ़ मेरे हो, तुम पर सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरा हक है, खबरदार जो किसी को भी मेरा हक देने के बारे में सोचा। इस बार मैं कह रही हूँ आन रज़ा मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बात करते अजमल की आँखों से कई आँसू बह निकले थे, जिनको देखकर आहान का दिल बेचैन हुआ था। मैं मज़ाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, और अफ़सर ने भी सिर्फ़ तुम्हें मेरे पास भेजने के लिए ऐसा कहा होगा। मैं ऐसा करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। तुम्हारे अलावा मेरी ज़िंदगी में किसी की गुंजाइश नहीं। मेरी जान, मेरी मोहब्बत को बस इतना ही समझी हो क्या? आहान उसे अपने सीने में भेजता भरपूर जज़्बात के साथ बोला। जब उसकी बात सुनते अजमल के अंदर तक सुकून उतर गया था। मैंने उस दिन तुम्हें बहुत कॉल्स की थी, लेकिन तुमने किसी एक का भी जवाब नहीं दिया। मैं इतनी परेशान थी, सबके सामने मुझ पर गुस्सा भी किया और फिर इतने दिन दूर रहे, एक बार भी बात ना की। अशमन ने उसके सीने पर सर रख के सारे कसूर गिनवाए थे। तुम्हारे हवेली से बाहर होने का सुनकर मेरा खुद पर से कंट्रोल ख़त्म हो चुका था। वो घटिया शख्स तुम्हें नुकसान पहुँचा सकता था, इसलिए उस वक़्त सबके सामने तुम्हें डाँट दिया, जिस पर मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। और जहाँ तक रही इतने दिन दूर रहने की बात, वो मैं जल्दी-जल्दी अपने तमाम अहम काम निपटा कर आएँ, ताकि हिना और आरफीन की शादी के बाद हम आराम से अपनी हनीमून पर जा सकें। आन की बात सुनते ही उसकी आखिरी बात पर शर्म सुर्ख होते अजमल उसके सीने से सर हटाते पीछे हटी थी। मुझे देर हो रही है, अभी तैयार भी होना है। अजमल दोबारा अपनी कलाई आन के कब्जे में देकर धीरे से बोली, जाना अपनी शादी पर तो मैं तुम्हें मेहंदी और बारात की दुल्हन के रूप में महसूस नहीं कर पाया था, लेकिन अपना हक तो मैं किसी सूरत नहीं छोड़ता, इसलिए आज और कल मेरा हक सूद समेत देने के लिए तैयार रहना। अलमारी चेक कर लो, तुम्हारे लिए कुछ मौजूद है वहाँ। उसकी गाल पर अपने जज्बात की शिद्दत बख्श सकते वो कमरे से निकल गया था, लेकिन उसकी बात पर अजमल के दिल में हलचल सी मच चुकी थी। वाह भाभी, कितनी खूबसूरत लग रही हैं आप। अजमल को हिना के रूम में दाखिल होता देखा हफ्सा चहकते हुए बोली, वाह की कुछ लगती शर्म नहीं आती ज़रा भी तुम्हें। अजमल के घूरने पर हफ्सा ढीठ बनकर मुस्कुराई थी। आपके चेहरे की शदाबी से लग रहा है सुलह हो चुकी है, माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं आप। मोहब्बत से अजमल के जगमगाते रूप को देखकर वो देखते हुए बोली। अजमल आहान के लाए हुए खूबसूरत से ब्लू और ऑरेंज कलर कंट्रास्ट के लॉन्ग फ्रॉक में फूलों का जेवर पहने बेहद हसीन लग रही थी। नहीं भई, आज तो सबसे ज़्यादा हमारी हिना गदगदा रही है। अशुल प्यार से हिना के सजे-संवरे शर्मीले रूप की तरफ देखते बोली, जो ब्लू और ग्रीन शरारे में बलबूस हल्के से मेकअप, सर पे दुपट्टा लिए मेहंदी की दुल्हन के रूप में बहुत खूबसूरत लग रही थी। थोड़ी देर में अजमल और हिना उसे थाम कर नीचे ले आई थी। हिना को इस तरह सबकी निगाहों का मरकज़ बनना बहुत कन्फ्यूज़ कर रहा था। जब अजमल ने उसका हाथ थाम कर हौसला देते स्टेज पर बैठे आरफिन के साथ बिठाया था। आज तो आरफिन की चुप्पी निराली थी। आहन की नज़रें तो अजमल के हसीन रूप में अटक कर रह गई थीं, जो इसे सबके सामने ही बहकने पर मजबूर कर रहा था। हिना को तसल्ली देते अजमल अब खुद ही आहन की बोलती नज़रों से कन्फ्यूज़ हो चुकी थी। हाजरा बेगम किसी काम से मुलाज़िमा को हिदायत देने वो अंदर की तरफ बढ़ी थी। अभी वो राहगीरी से गुज़र थी जब किसी ने उसे बाजू से पकड़कर कदरे तारिक कोने की तरफ खींचा था। उससे पहले कि शैल की चीख निकलती, आन ने उसके मुँह पर हाथ रख दिया था। आन के ऐसे करने से अजमल की आंखें बाहर को निकली थी। क्या हुआ? आन ने हैरत से उसके होठों से हाथ हटाते हुए पूछा। आन, ये क्या तरीका हुआ? मेरी लिपस्टिक ख़राब हो गई हुई तो? अजमल के मुँह सड़ने पर आन मुस्कुराया था। वो तो मैं वैसे भी ख़राब करने का इरादा रखता हूँ। आन, मैंने क़याजी से कहता उस पर झुका था। नहीं आन, प्लीज़। अजमल ने उसके सीने पर हाथ रखे हुए उसे खुद से दूर करने की कोशिश की थी, लेकिन आन उसके दोनों हाथ गिरफ्त में लेते पीछे मौजूद दीवार के साथ टिका चुका था। आन ने झुककर उससे उड़ती मेहंदी और मोतियों की खुशबू को अपनी सांसों में बसाया था और उसके माथे पर सजी बिंदिया पर होंठ रख दिए थे। आन, आप ये क्या कर रहे हैं? मुलाजिम सब अंदर ही हैं, कोई भी इस तरफ आ सकता है। अजमल हमेशा की तरह उसके जज्बात की शिद्दत से घबराते हुए बोली, तो चलो फिर बेडरूम में चलते हैं। आन शरारती अंदाज में कहते उसे उठाने झुका था जब अजमल धीरे से चिल्लाई थी, क्योंकि आन से कोई बात नहीं थी। वो वाकई इस सब के सामने उठाकर बेडरूम में ले जाता। जाना अभी के लिए तो छोड़ो, लेकिन कल रात किसी किस्म की कोई मोहलत नहीं मिलने वाली। अजमल के होठों को हल्के से छूते गंभीर सरगोशी में से पावर करवाते आन वहाँ से निकल गया था। अजमल दिल पर हाथ रखकर खुद को नॉर्मल करते चेहरे पे प्यारी सी मुस्कान सजाए अंदर की तरफ बढ़ गई थी। वो बहुत खुश थी और दिल से अपने रब की शुक्रगुजार थी, जिसने इतनी मोहब्बत और इज्जत करने वाले शौहर से इसको नवाजा था। आहान रज़ामंदी के बगैर अब वो जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी।
برات کا فنکشن بھی خیر و عافیت سے انجام پا چکا تھا۔ اشمل کے گھر والوں نے بھی بارات میں شرکت کی تھی۔ اسما بیگم اور سلمان صاحب اپنی بیٹی کو اپنے گھر میں خوش اور آباد دیکھ کر مطمئن ہو چکے تھے۔ ہینا پر دلہن بن کر بہت روپ آیا تھا لیکن عارفین بھی کچھ کم نہیں لگ رہا تھا۔ ہینا کو تھوڑی دیر پہلے ہی حفصہ اور اشمل باقی کزن کے ساتھ عارفین کے روم میں بٹھا کر گئی تھی۔ ہینا کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اسے بھی انتظار کرتے تھوڑا سا ٹائم ہی گزرا تھا جب دروازہ کھل کر عارفین اندر داخل ہوا تھا۔ ہینا ویسے ہی سر جھکائے بیٹھی ہوئی تھی۔ عارفین بیڈ پر اس کے سامنے آ بیٹھا تھا۔ عارفین کو قریب دیکھ کر ہینا کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ پسینے سے بالکل گیلے ہو چکے تھے۔ عارفین اس کی گھبراہٹ محسوس کر کے ہولے سے مسکرایا تھا۔ ہینا ریڈ کلر کے لہنگے میں بے انتہا حسین لگ رہی تھی۔ اس کے شرماتے و گھبراتے انداز نے اس کے حسن میں مزید اضافہ کر رہے تھے۔ اس لڑکی کی اس نے بچپن سے خواہش کی تھی۔ اپنی ماں کا برتاؤ دیکھ کر تو اسے اپنی یہ خواہش پوری ہوتی ناممکن لگی تھی، لیکن جب جذبے سچے ہوں تو منزل مل ہی جاتی ہے۔ عارفین نے ہاتھ بڑھا کر ہینا کا کانپتا ہاتھ تھاما تھا۔ ہینا، میں جانتا ہوں تم نے اپنی زندگی میں بہت دکھ اور محرومیاں دیکھی ہیں، لیکن میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ آنے والی زندگی میں ان سب چیزوں کو تمہارے قریب بھی نہیں آنے دوں گا۔ پہلے سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی خاموش تھا کیونکہ اس وقت تمہارے معاملے میں بولنے کا کوئی اختیار نہیں رکھتا تھا، مگر اب آنے والی زندگی میں بالکل ایسا نہیں ہوگا۔ تم زندگی کے ہر قدم پر مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ عارفین کے دل میں اپنا مقام دے کر ہینا کے دل میں اس رشتے کے حوالے سے موجود خدشات جاتے رہے تھے۔ ہینا نے نگاہیں اٹھا کے اس کی طرف دیکھا تھا، لیکن اس کے جذبے لٹاتی آنکھوں میں دیکھنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ تم میری اولین چاہت ہو، یہ دل ہمیشہ تمہارے لیے دھڑکا ہے اور جب تک سانسیں ہیں یہ تمہارے لیے دھڑکتا رہے گا۔ عارفین ہینا کو قریب کرتے محبت سے بولا۔ اس کے عمل پہ ہینا کی دھڑکنے سپیڈ پکڑ چکا تھا۔ یار، میں کب سے بولے جا رہا ہوں، تم بھی کچھ بولو، میرے کان تمہارے اظہار کے لیے منتظر ہیں۔ عارفین کی محبت بھری سرگوشی پہ ہینا نے شرماتے ہوئے اس کے سینے پر سر چھپا لیا تھا۔ اس کی معصوم حرکت پر عارفین دل سے مسکرایا تھا کیونکہ جانتا تھا ہینا کبھی بھی زبان سے اپنی محبت کا اقرار نہیں کرے گی۔ عارفین اس کے گرد حصار کھینچتے اسے اپنی محبت کی حسین وادیوں میں لے جا چکا تھا۔ آہن ڈرائنگ روم میں بیٹھا حسنین، رضا میر اور باقی سب کے ساتھ باتوں میں مصروف تھا جب اس کی نظر ڈرائنگ روم کے باہر سے گزرتے اشمل پر پڑی تھی۔ بارات نے اپنے ہوش ربا حسن کے ساتھ اس نے آہن کو اچھا خاصا گھائل کیا تھا۔ ابھی تو اس کو اشمل کو ٹھیک سے دیکھنے کا موقع بھی نہیں مل پایا تھا، لیکن اس وقت اس کو چینج کر کے بالکل سادہ حلیے میں دیکھ کر آہن کو بہت برا فیل ہوا تھا۔ دل ہی دل میں اشمل سے اس کی گستاخی کا بدلہ لینے کا سوچتے آہن مسکرا کر واپس سب کے ساتھ باتوں میں شامل ہو چکا تھا۔ کافی دیر بعد سب کے اٹھنے کے بعد وہ بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھا تھا، لیکن خالی کمرہ دیکھ کر آہن کی کشادہ پیشانی پر سلوٹیں نمایاں ہوئی تھیں۔ کل رات اشمل کے اصرار پر اس نے اسے ہینا کے روم میں سونے کی پرمیشن دے دی تھی، لیکن لگتا تھا اس کی بیوی کچھ زیادہ ہی فری ہو گئی تھی۔ آہن ابھی اشمل کو بلانے ہی پڑتا تھا جب اس کی نظر ٹیرس سے آتی روشنی میں پڑی تھی۔ جیسے اس نے ٹیرس میں قدم رکھا، سامنے کا منظر دیکھ کر مبہوت رہ گیا۔ ریڈ اور وائٹ گلاب سے بہت خوبصورت ڈیکوریشن کی گئی تھی۔ پورے ٹیرس پر چھوٹے چھوٹے بہت سارے خوبصورت دیے روشن کیے گئے تھے جو اندھیرے میں بہت ہی دلکش منظر پیش کر رہے تھے۔ ان سب پر سے ہوتے آہن کی نظریں ایک منظر پر جم چکی تھی جہاں ٹیرس کے بالکل سینٹر میں پھولوں سے سجے تخت پر اشمل اس کے لائے ریڈ لہنگے میں سجی سوری چہرے پر گھونگھٹ کیے بیٹھی تھی۔ آہن اتنے خوبصورت سرپرائز پر دل سے مسکرایا تھا۔ پچھلے دن اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ اشمل اس سے ویسی محبت کرنے لگی جیسی اس نے خواہش کی تھی، لیکن آج اس کے اس دل فریب اظہار پر آہن کا دل خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ وہ مدہوش سی چال چلتے آگے بڑھا تھا۔ اشمل کے بہت قریب بیٹھتے آہن نے اس کا گھونگھٹ الٹ دیا تھا، لیکن اشمل اس کے بے پناہ حسن پر نظر پڑتے وہ خود کو بہکنے سے نہ روک پایا تھا۔ سولہ سنگار کیے وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے سامنے تھی۔ آہن کی نظر اس کی ناک پہ پہنی نازک سی نت پہ اٹک کر رہ گئی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر محبت سے اس کی نت کو چھوا تھا۔ اشمل اس کے لمس سے کسمسا کر رہ گئی تھی۔ آہن کی جذبے لٹاتی نظروں پر وہ خود میں سب میٹھی تھی۔ میری زندگی میں آنے اور اسے رونق بخشنے کا بہت بہت شکریہ میری جان۔ آج جو سرپرائز دیا ہے تم نے، اس کا شکریہ میں لفظوں سے نہیں بلکہ اپنے عمل سے ادا کروں گا۔ اور آج ریڈ لباس پہن کر تو تم نے میرے جذبات کو مزید بھڑکا دیا ہے۔ اب میری شدتیں برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ میری جان۔ آہن کہتے ساتھ ہی اس کی نت کھولتا اشمل کے چہرے پر جھکا تھا۔ آہن کے لیے اب اپنی جذبات پر بند باندھنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر اور گردن پر اپنی شدت بھرا لمس چھوڑتے آہن اپنی باہوں میں اسے نرمی سے بھرے اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آج حویلی کا ہر شخص اپنی جگہ خوش اور مطمئن تھا کیونکہ دکھ اور مصیبتوں کے بادل چھٹ چکے تھے اور انہیں خوشحال اور خوش حرم زندگی کی نوید مل چکی تھی۔